जनाब स्पीकर, बहुत शुक्रिया मुझे फ्लोर देने का। नसरुल्लाह ज़ेरी की तरफ से 21 अप्रैल 2021 के हवाले से जो तहरीक इल्तिवा फ्लोर पर इस वक्त ज़ेर बहस है, वक्त का तकाजा है कि इस तहरीक के इल्तिवा को सीरियस अंदाज में लिया जाए। सरीना होटल में दहशतगर्दी का जो वाक़या हुआ, उनमें जो हज़रात शहीद हुए, हम उन शुहदा को सलाम भी पेश करते हैं, उनके लिए दुआए मग़फ़िरत भी करते हैं। लेकिन एक बात हमें ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए कि दहशतगर्दी के वाक़यात और ये तसलसल मुल्क पाकिस्तान में क्यों जारी और सारी है। टेररिज्म अगरचे एक आलमी मसला है, लेकिन इस वक्त इसका सबसे बड़ा जो असर पड़ा है वो पाकिस्तान पर पड़ा है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमने जिन मकासद के लिए पाकिस्तान को हासिल किया था, और हमने कहा था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, हम उस वादे से, हम उस मोटो से, हम उस स्लोगन से ईफा न कर सके। हम वो निज़ाम जो निज़ाम पूरी दुनिया में अमन की ज़मानत देता है, वो निज़ाम जो पूरी दुनिया में खुशहाली की ज़मानत देता है, वो निज़ाम जो पूरी दुनिया में अमन व आशती का पैगाम देता है, वो निज़ाम जिसे अल्लाह जल्लाहु बरतर ने अपने कुरान पाक में मुकम्मल और कामिल दीन से ताबीर किया है, हमने उससे बेवफाई की और उस बेवफाई की सज़ा आज पूरी कौम भुगत रही है। जनाब स्पीकर, मैं लंबी तारीख बयान नहीं करना चाहता। क़ैद आज़म के वफात के बाद लियाकत अली खान के साथ क्या हुआ। रावलपिंडी में लियाकत अली खान शहीद होते हैं, लेकिन लियाकत अली खान की शहादत के बाद उनके कातलों को गिरफ्तार करने के बजाय उन्हें मौका पर गोली से क्यों उड़ाया जाता है। इसके पसे पर्दा क्या मुहर्रिकात हैं, इसके पसे पर्दा क्या वजूहात हैं। जनाब स्पीकर, जब से लियाकत अली खान की शहादत का वाक़या पेश हुआ है, हम उस वक्त से मुसलसल दहशतगर्दी का सामना कर रहे हैं, कभी एक शक्ल में, कभी दूसरी शक्ल में, कभी एक अंदाज में, कभी दूसरे अंदाज में। 9/11 के बाद हमारी क्या पॉलिसियां रही। 9/11 के वाक़यात के बाद हमने क्या किया। हम कौम को सही सिमत न दे सके, हम कौम की सही अंदाज में रहनुमाई न कर सके। लिहाजा 9/11 वो आज तक हमारे लिए दर्द सर बना हुआ है, और 9/11 को बहाना बनाकर पाकिस्तान को निशाने पर रखा जा चुका है। आगा साहब थोड़ा मुख्तसर कर दें, और भी साथी रहते हैं बात करने। मैं मुख्तसर करता हूं। जनाब स्पीकर,
میرے ساتھیوں نے، میرے کولیگز نے اپنی شہداء کی وہ تعداد گنوائی. میں تمام شہداء کو سلام پیش کرتا ہوں. تمام شہداء ہمارے لیے قابل قدر ہیں، ہمارا قیمتی سرمایہ اور اثاثہ ہے. لیکن ایک بات اس آنریبل لاؤس کے توسط سے کہنا چاہتا ہوں کہ دہشت گردی کے اس جنگ میں میرے قائد محترم حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب پر 3 خودکش حملے ہوئے. مولانا فضل الرحمان صاحب کا قصور کیا تھا؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کیا چاہتے تھے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب اس ملک میں امن چاہتے تھے. مولانا فضل الرحمان صاحب اس ملک میں خوشحالی چاہتے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب اس ملک میں اسلامی نظام کا بول بالا چاہتے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب یہاں انصاف کی بات کرتے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب یہاں ووٹ کی تقدس کی بات کرتے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب یہاں انصاف کی بات کرتے ہیں. لہذا دہشت گردوں نے ان کو 3 بار نشانے پر رکھا، لیکن اللہ کا لاکھ لاکھ فضل ہے کہ وہ خدا کے فضل و کرم سے محفوظ رہے. شکریہ. لہذا جناب اسپیکر، ہمیں ماضی میں ذرا جھانکنا ہوگا، ہمیں ماضی کی طرف پلٹنا ہوگا. غلط پالیسیاں، غلط درجہ بندی، غلط حکمت عملی آج ہمیں دہشت گردی کی صورت میں کبھی سرینے میں نظر آ رہی ہیں، کبھی بلوچستان میں نظر آ رہی ہیں، کبھی فاٹا میں نظر آ رہی ہیں، کبھی پنجاب میں نظر آ رہی ہیں، کبھی سندھ میں نظر آ رہی ہیں، کبھی میرٹھ ہوٹل اسلام آباد میں، کبھی کراچی میں، اور کبھی کوٹہ کے سرینا ہوٹل میں واقعات ہوتے ہیں. لہذا چونکہ ہم وہ صحیح سمت نہ دے سکے قوم کو، ہم جمہوریت نہ دے سکے قوم کو، ہم اسلامی نظام نہ دے سکے قوم کو، ہم عادلانہ نظام نہ دے سکے قوم کو، آپ کا وقت ختم ہو گیا. اس لیے جی میڈم شکیلہ نوید صاحبہ، اس لیے آج ہم امن سے محروم ہیں. اس لیے آج ہم امن سے محروم ہیں. لہذا ووٹ کو عزت دو، اسلامی نظام کا نفاذ فوری طور پر کیا جائے، جمہوریت کو صحیح ٹریک پہ چلایا جائے، پھر انشاءاللہ العزیز ہم ضمانت دیتے ہیں کہ یہ ملک چلے گا اور شائستہ انداز میں چلے گا. بڑی نواز. مہربانی.